अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आमिर खाकवानी। अपने फेसबुक और यूट्यूब चैनल में आपका खैर मकदम। लंदन में बैठे नवाज शरीफ साहब क्या सोच रहे हैं, क्या प्लान उनका है वापसी के वाले से और अपने इस्तकबाल के वाले से, और आगे बढ़ने के लिए क्या स्ट्रेटजी है। मुस्लिम लीग नून ने इलेक्शन जीतने के लिए और अपना एक इम्पैक्ट बनाने के लिए क्या पॉइंट्स बनाए हैं, किन खतूत पे वो अपना नैरेटिव बनाना चाहते हैं, क्या खबरें लंदन से कुछ खबरें आई हैं, कुछ यहाँ की, उनको हम इकट्ठा करके हम कोशिश करते हैं कि देखने की कोशिश करें कि इनसाइड सर्कल से नून लीग वाले क्या सोच रहे हैं, उनकी सोच, उनका आगे का प्लान, उस पर हम बात करते हैं। आज की व्लॉग में उस पर बात करते हैं। अपने जो नए दोस्त देख रहे हैं वो चाहें तो चैनल सब्सक्राइब कर लें, अपना फीडबैक दिया करें, अपने कमेंट्स देने में कोशिश करते हैं उनका जवाब दूँ। नवाज शरीफ साहब बैठे हैं वहाँ पे लंदन में। 21 अक्टूबर उनकी डेट आ चुकी है, हम सब जानते हैं, और कहा जा रहा है कि ये हतमी डेट है। अभी चंद दिन पहले उनकी मुलाकात हुई, उनके वकला ने ब्रीफ भी किया, आज़म अली तारड़ भी और अमजद परवेज़ साहब भी। और अमजद परवेज़ साहब याद रहे कि वही वकील साहब हैं जो अभी कुछ अर्से पहले इलेक्शन कमीशन की तरफ से पेश होते रहे इमरान खान को सजा दिलवाने के लिए। तो आप अंदाज़ा लगा ही सकते हैं, वहाँ से भी अंदाज़ा है कि किस तरह इलेक्शन कमीशन और नून लीग का आपस में गठजोड़, किस तरह ये आपस में मिलकर इमरान खान के खिलाफ काम करते रहे। खैर वो तो एक अलग बात है। तो उसमें भी यही कहा गया कि नहीं, कि कानूनी ऐसे मसले नहीं हैं, उनको बेल हो जाएगी और मानते सब चीज़ें हो जाएंगी, तो ये कि मियाँ साहब को आना चाहिए। तो मियाँ साहब के बारे में कह रहे हैं कि 21 अक्टूबर को आ रहे हैं, ये तो बात अपनी जगह है। अब असल मसला जो यहाँ पे बना हुआ है कि बंदे कैसे इकट्ठे किए जाए। राना सनाउल्लाह ने 10 लाख बंदों को टारगेट दिया है। अभी कोशिश की जा रही है नून लीग में अरकान असम्बली जो उनके हैं उनको टारगेट देने के साथ साथ इधर फैसलाबाद से, शेखुपुरा से, कसूर से, गुजरांवाला से, दूसरी जगह से लोगों के बसें भर के लाई जाए और पूरा सेंट्रल पंजाब का एक तरह का इम्पैक्ट बनाया जाए और लोगों को लेके आया जाए और इतने लोग हो जाएं, उसको फैला के फिर पूरी स्ट्रेटजी बन रही है। मीडिया के जो लोगों को भी उसमें खिदमत हासिल की जा रही हैं कि किस तरीके से कवरेज हो, कैमरे कहाँ पे हों, किस तरह हो कि ज़्यादा से बड़ा दिखाया जाए। लेकिन स्टिल जो है, अब आप जानते हैं कि सितंबर से एक बड़ी वजह ये भी थी कि ये गर्मी है, हब्स है, अक्टूबर में खुशगवार मौसम होगा। इसके बावजूद भी नून लीग वालों को समझ नहीं आ रही कि बंदे कहाँ से इकट्ठे करें। अब जो नया प्लान बनाया गया है, खुद मियाँ साहब ने कहा जनाब वार्डों की सतह पे हर यूसी कौन में, यूनियन कौंसिल में और उसके वार्ड में और गलियों की सतह पे लोगों को ड्यूटियाँ लगाएं। यहाँ भी हर वार्ड से इतने लोग आए और कौंसलरों को, चूँकि पंजाब में बल्लाती इलेक्शन भी होने हैं, इलेक्शन अगले साल होंगे, तो उनको कहा जाए कि भाई जो जितने लोग अच्छे लेकर आएगा उसको यूसी नाज़िम बनाया जाएगा, कौंसलर के और टिकट मिलेगा नून लीग का, और इस तरह मुख्तलिफ तरीक़ों से। स्टिल इसके बावजूद भी जो बड़ा मसला ये है कि लोगों को कैसे पलटाया जाए। जो पब्लिक परसेप्शन पे नून लीग वाले बड़ी कोशिश करते हैं, का सर्विस कराते हैं, पहले भी कराया मियाँ साहब, वहाँ बैठ के भी सुना है कि कहा जाता है कि उनके करीबी हल्के वो लोग कहते हैं कि वो इस पर पैसे खर्च करते हैं और उनके बाद लेटेस्ट रिपोर्ट्स होती है। जो रिपोर्ट्स हैं वो नेगेटिव आ रही है, बहुत नेगेटिव आ रही है, और लोगों का दिल बिल्कुल ही नून लीग की तरफ से उठ चुका है, बिल्कुल बदल चुका है। पहले ही था, अभी तक अच्छा उन्होंने कोशिश की। मैं तो ये समझता हूँ, मेरी इत्तलाह तो ये थी, गलत भी हो सकती है, कि पेट्रोल का जो ज़्यादा बड़ा इजाफा है इसके पीछे भी नून लीग का था। ये प्लान था मियाँ साहब का कि ये निगरान हुकूमत जो है ये कोई ऐसा काम करे, इस तरह के गैर पसंदीदा, गैर मकबूल और सख्त फैसले ऐसे करे और धड़ाधड़ करे कि लोग इससे नाला हो जाएँ, लोग इनको गालियाँ देना शुरू कर दें, मुतनफ़र हो जाएँ, और फिर मियाँ साहब एक निजात दहिंदा मसीहा बन के आएँ और आके दावे करें और बड़े बड़े ख्वाब दिखाएं और कहें कि मैं मुल्क को इनकलाब बर्पा कर दूंगा और G20 में ले जाऊंगा और वगैरह वगैरह। अभी पिछले दिनों मियाँ साहब ने कहा कि पाकिस्तान G20 में होता है। भाई एक्सपोर्ट तो आपने 25 अरब डॉलर की जरदारी साहब की बुरी हुकूमत के बावजूद भी 25 अरब डॉलर थी 2013 में जब आपने संभाली, और आप जब आपकी हुकूमत नून लीग की ख़त्म हुई तो वो 18-19 पे आ गई थी। यानी आपने एक्सपोर्ट तो बढ़ाना था, क्या 5-6 अरब डॉलर एक्सपोर्ट कम कर बैठे। तो एक्सपोर्ट बढ़ाए बगैर आपका ये ख्वाब के G20 में जाना, G20 हाँ कोई करप्ट तरीन मुल्कों का अगर कोई G20 है तो उसमें यकीनन पाकिस्तान शामिल हो जाता मियाँ साहब की और नून लीग की मेहरबानी के साथ। लेकिन ये तो बिल्कुल बात है। खैर उन्होंने ये अब अच्छा उसके लिए फिर प्लान ये बनाया। ये पहले भी इस पर बात हम करते रहे हैं, लेकिन ज़ाहिर है जो चीज़ें वो वहाँ पे सोच रहे हैं हम उसी पे बात कर रहे हैं। कुछ लोगों को मियाँ साहब ने कहा मैं टारगेट करूंगा, अभी से उन्होंने बयान देना शुरू कर दिए। कल भी उन्होंने, कल परसों भी बात की है, उन्होंने कहा कि भाई ये हटाया जाए, मुझे हटाया जाए। जनरल बाजवा ने
میاں صاحب کے ساتھ جتنے بھی اچھائی بلائی کی، دوبارہ ان کو لے کر آئے، پی ڈی ایم حکومت بنائی، جو بھی کی، لیکن وہ جو باجوہ صاحب کا بیچارے تو خیر وہ بالکل ہی نہیں ہے، ان سے ہونا یہی چاہیے جو ہو رہا ہے کہ دونوں طرف سے ذلیل و خوار ہوں، تو ان کو ذلت لگتا ہے، ان کے مقدر میں ہے، پی ٹی آئی کی طرف سے بھی اور ان کی طرف سے بھی، اب وہ ٹارگٹ کریں گے فیض حمید کا نام لے کے، جنرل باجوہ کا نام لے کے، چیف جسٹس جو سابق تھے ثاقب نثار ان کا نام لے کے، جسٹس آصف سعید کھوسہ کا نام لے کے، اور جسٹس بندیال کا بھی، ان 5-7 لوگوں کے نام لے کر وہ کہا جائے گا دیکھیں جی ہمیں ہٹایا گیا، نہیں تو ہم ترقی کرتے، یہ کرتے وہ کرتے۔ میاں صاحب کا خیال یہ ہے، میاں نواز شریف یہ کہتے ہیں کہ میں اپنا نیریٹو بنا لوں گا، اپنے جا کے جب میں کمپین چلاؤں گا، جاؤں گا، لوگوں سے ملوں گا، مختلف شہروں میں جاؤں گا، تو میں اپنا تاثر بنا لوں گا، اپنا بیانیہ بنا لوں گا، اور اپنا جو نون لیگی ووٹر ہے ان کو یہ ہے، ان کی اسٹریٹجی یہ ہے، پلان یہ ہے کہ پی ٹی آئی کا ووٹر تو باہر نکلے گا ہی نہیں، کیونکہ پی ٹی آئی میدان میں ہی نہیں ہوگی، جو ہوگی تو بہت ہی ٹوٹی پھوٹی زخمی حالت میں، تو نون لیگ کے ووٹر نے نکلنا ہے، وہ نکل کے ووٹ ڈالنا ہے۔ ان کو یہ نہیں سمجھ آ رہی کہ نون لیگ کا ووٹر بھی اس جگہ نہیں کھڑا جہاں وہ چھوڑ کے گئے تھے۔ اصل میں ووٹر ایک ہوتا ہے جو ہارڈ کور ووٹر ہوتا ہے، وہ تو رہ جاتا ہے، لیکن بہت سے لوگ ہوتے ہیں جو سوئنگ ووٹرز ہوتے ہیں، اور وہ اپنے اس موقع پہ فیصلہ کرتے ہیں، طے کرتے ہیں کہ ہاں بھی ووٹ ڈالیں۔ لوگ ڈال دیتے تھے ووٹ، چونکہ اس کے مقابلہ پیپلز پارٹی ہوتی تھی تو زیادہ بری آپشن تھی، لیکن اب چیزیں بدل گئی ہیں، بہت سی چیزیں بدل گئی ہیں۔ تو اب جو صورتحال بن رہی ہے اس میں نیریٹو بننا مشکل نظر آ رہا ہے، لیکن میاں صاحب کا یہ ہے کہ میں یہ ان کو ٹارگٹ کروں گا۔ اور ایک اور بات جو ابھی تک یہاں نون لیگ کے لوکل لوگ کہہ رہے ہیں لیکن وہ بتاتے نہیں ہیں، وہ میاں صاحب کو بتاتے نہیں ہیں۔ ابھی کسی سورس سے بات ہوئی، میں نے کہا کہ آپ لوگ یہ بتائیں، تو کہنے لگا کہ میاں صاحب سے ایک تو ایکسیس نہیں ہے ہر ایک کی، جو لندن سے لوگ ملنے جاتے ہیں کم سے کم لوگوں کو میاں نواز شریف سے ملوایا جاتا ہے، اور وہ میاں صاحب سے بات کرنا مشکل ہے۔ تو میں نے کہا کہ مریم نواز صاحبہ، تو انہوں نے کہا مریم نواز صاحبہ تو معمولی سی بات سنتے کہ وہ سخت برہم ہو جاتی ہے اور غصے میں آ جاتی ہے، اور وہ کہتی ہیں، وہ سمجھتی ہیں کہ آپ یعنی ان کے کسی پلان کے تحت آ کے مجھے بے بنیاد باتیں کر رہے ہو اور ایسی باتیں غلط باتیں سنا رہی ہو، تو وہاں تو بالکل ہی کوئی چانس نہیں بات سنانے کا۔ تو وہ لوگوں کو، ان کو شریف فیملی کو یہ بات سمجھ نہیں آ رہی، اور نون لیگی مقامی لیڈر سمجھا نہیں رہے کہ معاملہ آگے چلا گیا ہے، 2017 18 20 بھی نہیں ہے، یہ 23 ہے، اور چیزیں آگے چلی گئی ہیں۔ جناب باجوہ ارریلیونٹ ہو گئے ہیں ٹوٹلی، لوگوں کو آصف کھوسہ کا، سعید کھوسہ کا اور ثاقب نثار کا نام ہی بہت سے لوگوں کو یاد نہیں ہے، خاص طور پہ نئی جنریشن، نئے ووٹر بے شمار، تو لوگ یہ پیچھے چلے گئے۔ فیض حمید بالکل ارریلیونٹ ہو گیا ہے۔ اس وقت ہم رہ رہے ہیں سوشل میڈیا کی دنیا میں، جہاں 24 گھنٹے کا ایشو ہوتا ہے، 48 گھنٹے کا ایشو ہوتا ہے، چند دن کا ہوتا ہے۔ ہم لوگ شارٹ میموری کا ایک اور پوری جنریشن، ہم سب کی سبھی ہم جو ہے وہ اور انداز میں چیزوں کو دیکھتے ہیں، ایشو یہاں پہ بدلتے ہیں اور چیزیں ارریلیونٹ ہو جاتی ہیں۔ تو اب میاں صاحب جن چیزوں کو لگا کے کرنا چاہ رہے ہیں، ان کا خیال ہے کہ یہ گھسی پٹی چیزیں ہیں، اسے بات بننی نہیں ہے۔ تو میاں صاحب کو کوئی نئے نیریٹو کی ضرورت ہے، نئے نیریٹو کے پاس لوگ بھی نہیں ہیں، اور خود جو ان کے پاس سب سے ینگ جو ان کا ہے وہ کیپٹن صفدر کو انہوں نے یوتھ ونگ کا بلے بنایا تھا، اب مریم نواز صاحبہ خود بھی، لیکن وہ بھی تو مطلب 50+ ہو چکی ہے۔ تو بات یہ ہے کہ نئے نوجوانوں کی سوچ ذہن کا، اس کے لیے ان کے پاس کوئی ایسا طریقہ نہیں ہے، تو وہ اور پرانے لوگ بھی برگشتہ ہیں۔ تو ایک بہت بڑا مسئلہ اس وقت مسلم لیگ نون کے لیے یہ ہے، کس طرح لوگ اکٹھے کیے جائیں، کس طرح کمپین کی جائے، الیکشن لڑا جائے اور الیکشن جیتا جائے۔ یہ ایک بالکل جسے کہتے ہیں نا ہرکولیس ٹاسک لگتا ہے، کہ بالکل ایک پہاڑ پہ سر کرنے کے برابر ہے، بہت مشکل ہے، اور اسی میں کسی کو کچھ سمجھ نہیں آ رہی۔ میاں صاحب آنا بھی چاہتے ہیں اور رکنا بھی چاہتے ہیں، مطلب رک بھی نہیں سکتے وہاں پہ، اور آنا پڑے گا، اور آ کے اگر امپیکٹ نہ بنا سکے تو اس کا کوئی فائدہ کوئی نہیں ہے۔ تو یہ چیزیں آپ دیکھیں اس میں کیا، اور اگلے دنوں میں کیا نکلتا ہے۔ خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔